अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। अभी आपको बराह रास्त ले चलेंगे मीरपुर खास, जहाँ सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। पाकिस्तान की पहली ईवी बसेस जो इलेक्ट्रिक बसेस हैं वो भी आपकी और हमारी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुसैन हुकूमत ने कराची में शुरुआत की। ये सारे हमारे ऑलरेडी कारनामे हैं और अब जब हुकूमत दोबारा आ गई तो अब फिर हम पर बोझ है कि मजीद बसें लेकर आए, हर जगह हर शहर को बसें दें। जिस तरह काफी दोस्तों ने कहा, यहाँ पे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ने कहा, अब अगर यहाँ पे एमपीएस जिनको आपने वोट दिए हैं वो कहते हैं कि जी हमें मीरपुर खास से डिग्री के लिए बस चाहिए, हमें मीरपुर खास से कोट गुलाम मोहम्मद के लिए बस चाहिए, तो ये मेरा फर्ज है, ये हुकूमत का फर्ज है कि ये आप लोगों की आवाज उन्होंने उठाई है वो हम उसको पूरा करें। हम आपको मीरपुर खास से डिग्री की बस भी शुरू करके दें, मीरपुर खास से कोट गुलाम मोहम्मद की बस भी शुरू करके दें, मीरपुर खास से उमरकोट तक की भी बस सर्विस शुरू करके दें। और जैसा मेयर साहब ने कहा कि हमारी ये कोशिश भी होगी कि मीरपुर खास से हैदराबाद तक की भी आपको जो है वो बस सर्विस शुरू करके दी जाए, ताकि आप लोगों को सहूलत मिले, आप लोगों को सहूलत दें। ये फर्क होता है इलेक्टेड हुकूमत का और किसी और हुकूमत का। मैंने जैसा कहा कि बाकी हुकूमतें सिर्फ इंतशार में मुबनी है, पीटीआई की हुकूमत सिर्फ इंतशार में मुबनी थी, सिर्फ और सिर्फ इंतशार। कोई एक प्रोजेक्ट पीटीआई के 3.5 साल में एक प्रोजेक्ट आप नहीं गिनवा सकते पाकिस्तान में कि हाँ एक प्रोजेक्ट इमरान खान ने शुरू किया या उस हुकूमत ने शुरू किया। कोई एक प्रोजेक्ट बता दें, एक प्रोजेक्ट। सिर्फ एक उनकी केपीके की बीआरटी थी और उसमें भी अरबों रुपए के स्कैम सामने आए कि 7 अरब के सिर्फ उसमें किकबैक शुरू की गई। हमारे प्रोजेक्ट ओपन चैलेंज करता हूं, ओपन चैलेंज, दुनिया के किसी भी इदारे से इसकी स्क्रूटनी करवाई जाए, इसका ऑडिट करवाया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह G2G प्रोजेक्ट किए, साफ शफाफ प्रोजेक्ट किए और सस्ते तरीके से। इतनी महंगाई का तूफान आ गया, पेट्रोल महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया। जो हमारे वेंडर्स थे एनआरटीसी, उन्होंने कहा कि हमसे पूरा नहीं हो पा रहा। मैं कैबिनेट में लेके गया सिंध काबीना में, मैंने कहा जी कि किराया लगता है हमें, मैं बड़े दिल पे पत्थर रख के कह रहा हूं कि किराया हमें बढ़ाने पड़ेंगे। वजीर आला साहब ने कहा कि तुम किराए नहीं बढ़ाओगे, जो पैसे ऊपर से होंगे वो सिंध हुकूमत भरेगी सब्सिडी की मद में। सब्सिडी दी जा रही है। आज भी 50 रुपए में 30 किलोमीटर, आज भी 50 रुपए में 30 किलोमीटर कराची का आवाम जो है वो सफर कर रही है। अभी और बहुत सारे, मैंने जैसे कहा पहले पिछले से 1.5 साल में पिंक बसेस आई, ईवी बसेस आई, ग्रीन बसेस आई, पीपुल्स बस सर्विस आई और अब ऑरेंज लाइन बीआरटी हमने कंप्लीट की और अब इंशाल्लाह मजीद प्रोजेक्ट रेड लाइन बीआरटी इस टेन्योर में इंशाल्लाह कंप्लीट होगी, येलो लाइन बीआरटी शुरू भी होगी और इंशाल्लाह कंप्लीट होगी और मजीद पीपुल्स बस सर्विस आएंगी और इंट्रा सिटी के साथ साथ इंटर सिटी भी वो बसेस भी आएंगी जो कि अहकामात है चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के और सदर आसिफ अली जरदारी साहब के। उन दोनों के अहकामात है कि हम पीपल टू पीपल कनेक्ट करें, लोगों को शहर से शहर को कनेक्ट करें, आपके तहसील से शहरों को कनेक्ट करें, ताकि इस तरह की शानदार बसेस, क्योंकि ये बहुत बड़ा रिलीफ है। कहने को बहुत छोटा लगता होगा, शायद जो गाड़ियों में चल रहे हैं लोग उनके लिए बहुत कोई बड़ी बात नहीं होगी, जो जिनकी अपनी सवारी है। हमारे मुल्क की मेजॉरिटी वो है जिनके पास अपनी सवारी नहीं है। हमारे मुल्क में मेजॉरिटी वो लोग हैं जिनके पास अपनी मोटरसाइकिल भी नहीं है। उन लोगों से पूछें कि अगर उनको ये सहूलत इस तरह सस्ती और बेहतरीन सहूलत मिली तो उनके लिए कितनी बड़ी नेमत है। तो ये बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि ये फैसले हमारे गरीब आवाम को देखकर किए गए, क्योंकि पीपुल्स पार्टी गरीब आवाम के वोटों से चुन के आती है। पीपुल्स पार्टी किसी बैकडोर जरिए से चुन के नहीं आती। पीपुल्स पार्टी गरीबों की पार्टी है, पीपुल्स पार्टी गरीब आवाम की पार्टी है और उसी गरीब आवाम की वजह से ये सहूलतें दी जा रही है, क्योंकि पहले भी गरीबों के लिए काम पीपुल्स पार्टी नहीं किया है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जब शुरू किया मोहतरमा आसिफ अली जरदारी साहब ने, तब लोगों ने शुरू में तमस्सुर उड़ा, पता नहीं क्या चीज है। आज पूरी दुनिया इस बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को तारीफ करी है कि जिस तरीके से लाखों करोड़ों खवातीन को घर बैठे पैसे दिए जा रहे हैं और मुश्किल हालात में उनकी मदद की जा रही है, इस तरह का काम कभी किसी ने नहीं किया। पीपुल्स पार्टी ने हमेशा रिकॉर्ड तोड़े। जिस तरह 21 लाख घर मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के कहने पे 21 लाख घर बनाए जा रहे हैं सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए, इससे बड़ा काम क्या होगा। ये मीरपुर खास में हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, बरसातें आई, सैलाब आई, आपके पास भी घर गिरे, आप बताएं आपके पास वो घर बनना शुरू हुए या नहीं हुए?
جواب سے شروع ہوئے یا نہیں ہوئے؟ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں غریبوں کے لیے گھر بنانے ہوں، مفت راشن دیے گئے، جب سیلاب آئے تو ان سیلاب متاثر علاقوں میں کوکڈ فوڈ بنایا کھانا دیا گیا، راشن بیگ دیے گئے، گھر بنائے جا رہے ہیں، اور پھر ان گھروں کا ٹائٹل جو خواتین ہیں اس گھر کو، اس کو مفت میں زمین کی ملکیت بھی دی جا رہی ہے اور ان کو گھر بھی بنا کے دیا جا رہا ہے۔ یہ عوامی حکومت کے عوامی فیصلے ہوتے ہیں جو غریبوں کے لیے، جو کہ کچھ بیوقوف سیاستدان نہیں سمجھتے، کچھ بیوقوف سیاستدان نہیں سمجھتے۔ وہ آج بھی سمجھتے ہیں کہ اگر نفرت پھیلائیں گے، ڈیوائیڈ اینڈ رول پھیلائیں گے، جھوٹ پھیلائیں گے تو شاید ہم کامیاب ہوں گے۔ میں ایک بات بتاتا چلوں کہ نفرت پھیلاؤ، جھوٹ پھیلاؤ، وہ چلے گا تھوڑی دیر، جو ساری عمر چلے گا وہ ایسا کام کر کے جاؤ کہ یہ خلق خدا آپ کو یاد رکھے، آپ کو دعاؤں میں یاد رکھے، آپ کو اچھائیوں میں یاد رکھے۔ تو میرے میرپور خاص کے بھائیوں بہنوں، انشاءاللہ تعالی جس طرح یہ پروجیکٹ آیا اور پروجیکٹ بھی آئیں گے، جو آپ نے باقی منسٹریز یا باقی ڈپارٹمنٹس کے لیے اپنے پوائنٹس اٹھائے، چاہے اس میں یونیورسٹیز کے ہوں یا کالجز کے ہوں، انشاءاللہ تعالی وہ میں چیف منسٹر صاحب تک ضرور پہنچاؤں گا۔ مجھے یہ پتا ہے کہ چیف منسٹر صاحب کی پرائرٹی یہی ہے، سندھ حکومت کی پرائرٹی یہی ہے، اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی پرائرٹی یہی ہے کہ ہر حال میں ہر علاقے میں جتنا بھی پسماندہ علاقہ ہے اس میں کام ہو، اور اس کی صرف کہنے کے حد تک نہیں ہے، اگر مثال دیکھنی تو آپ کے پڑوس میں ہی ہے، جا کے دیکھ لو آج ننگر پارکر کو، جا کے دیکھ لو آج مٹھی کو، جا کے دیکھ لو اسلام کوٹ کو، کہ آج سے 7-8 سال پہلے 10 سال پہلے کیا تھا، پیپلز پارٹی کے آنے کے بعد آج وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ یہی ویژن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا، یہی حکومت سندھ حکومت کی جو ہے پوری پرائرٹی ہے۔ انشاءاللہ تعالی آگے بھی کام چلتے رہیں گے، لیکن جو منفی پروپیگنڈا اس ملک میں پھیلایا گیا ہے، جو نوجوان کو گمراہ کرنے کے لیے اور بد کلامی بد زبانی کرنے کے لیے جو لوگوں کو ورگلایا جا رہا ہے، اس کا آپ نے ہم سب نے مل کر پازیٹیوٹی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہوگا۔ گالی کا جواب گالی سے نہیں دینا ہوگا، ہمیں اپنے اخلاق کے دائرے میں رہ کر، ہمیں اپنی خدمت کو ہائی لائٹ کر کے، یہ خدمت ہے، یہ خلق خدا کے لیے خدمت ہے، اس خدمت کو ہمیں آگے بڑھانا ہوگا۔ آپ سب لوگوں کی بہت بہت مہربانی، یہاں پہ آپ لوگ آئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں ایک عرض کروں گا، یہ بسیں آپ کی ہیں، یہ آپ کے ٹیکس کے پیسے سے بسیں آئی ہوئی ہیں، اس کی حفاظت اس طرح کرنی ہے جس طرح آپ اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو اس طرح صفا رکھنا ہے جس طرح اپنے گھر کو صفا رکھتے ہیں۔ تو ان پہ کوئی کسی قسم کی گندگی کو بچائیں، اس کو کی توڑ پھوڑ سے بچائیں۔ مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ 9 مئی کو جو یوم سیاہ تھا اس ملک میں، 9 مئی کو جو تاریخ کا بدترین دن تھا، اس میں یہ جو عوام کے لیے لائی گئی بسیں پی ٹی آئی کے گنڈوں نے عمران خان کے کہنے پہ ایمبولینسیں جلائیں، پی ٹی آئی کے گنڈوں نے عمران خان کے کہنے پہ دفاتر جلائے، شہداء کے جو مونیومنٹ سے ان کو آگ لگائی، جناح ہاؤس قائد اعظم محمد علی جناح کا گھر لاہور اور اس کو آگ لگائی، اور ان پیپلز بس سروس کو بھی کراچی میں آگ لگایا ان گنڈوں نے پی ٹی آئی کے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ اس طرح کے کلچر کا خاتمہ ہونا چاہیے، کچھ بھی ہو جائے، یہ آپ لوگوں کے لیے چیزیں ہیں، اس کو کسی سیاسی نفرت کی نظر نہیں ہونا چاہیے، اس طرح کی سہولتوں کو کسی سیاسی ایجنڈا کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ یہ چیزیں آپ کی سہولت کے لیے، یہ اس کو اس طرح حفاظت کریں کہ آپ کی آئندہ نسلیں بھی جو ہے اس کو استعمال کریں اور دیکھیں کہ ہاں ہمارے ملک میں جو ہے وہ اچھی چیزیں جو ہے وہ بنائی جا رہی ہیں، ہمارے ملک میں اچھی چیزیں جو ہیں وہ پیش کی جا رہی ہیں۔ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، جیے بھٹو۔ تمام دوستوں کا شکریہ۔ منسٹر صاحب اور بسز کے پاس میرپور خاص میں وزیر اطلاعات سینٹ شرجیل انعام میمن تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ میرپور خاص میں پیپلز بس سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آپ کے لیے بس سروس شروع کرنا ہمارا فرض ہے۔ کراچی کی عوام 30 کلومیٹر کا سفر 50 روپے میں طے کر رہی ہے۔ مزید پیپلز بس سروسز بھی لائی جائیں گی۔ ہم نے یہ فیصلہ غریب عوام کے لیے کیا ہے کیونکہ پیپلز پارٹی غریبوں کی پارٹی ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔